हमारा जो एटीट्यूड है वो ग्रैटिट्यूड के बजाय हमेशा कंप्लेन मोड है कि हम हमेशा शिकायत करते रहते हैं, हम हमेशा रोते रहते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का जो हमारा उन्वान है वो शुक्रगुजारी के बारे में है कि हम सब अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करें और तमाम मखलूक का भी शुक्र अदा करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह इब्राहीम चैप्टर नंबर 14 आयत नंबर 7 में फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि जो भी शुक्रगुजारी करता है हम उसको मज़ीद अता करते हैं। फिर सूरह सबा चैप्टर नंबर 34 आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, व कलीलुम मिन इबादी शकूर, और मेरे बंदों में कम ही हैं जो शुक्र करते हैं। फिर सूरतुल बकरा आयत नंबर 152 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, कि तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा, और मेरा शुक्र अदा करो और नाशुक्री ना करो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमको बेशुमार आयात में कुरान मजीद में बताया है कि हमें अल्लाह का शुक्र अदा करने की ज़रूरत है, बट हमारा जो एटीट्यूड है वो ग्रैटिट्यूड के बजाय हमेशा कंप्लेन मोड है कि हम हमेशा शिकायत करते रहते हैं, हम हमेशा रोते रहते हैं, हम हमेशा उस चीज़ की बात करते हैं जो हमारे पास नहीं है, और हम उस चीज़ का शुक्र अदा नहीं करते जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें अता की है। अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम पे नेमतें बेशुमार हैं जिनका हम ज़िक्र भी नहीं करते, जिनका हम शुक्र भी नहीं करते, जिस पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहता है कि मैं नाराज़ होता हूँ, क्योंकि हमें ग्लास आधी भरी हुई और आधी खाली, तो हम अगर आधी खाली को रोते रहेंगे तो जो आधी भरी हुई है उसका शुक्र कैसे अदा करेंगे। हमारा कंप्लेन एटीट्यूड बंद होना चाहिए। हम इस चीज़ को रोते ना रहें जो हमारे पास नहीं है, हमें उस चीज़ पे शुक्र अदा करने के चाहिए जो अल्लाह ने हमें दिया। हमारे पास जो नौकरी है उसका शुक्र अदा करें, जो बीवी है उसका शुक्र अदा करें, जो बच्चे हैं उसका शुक्र अदा करें, जो सेहत है उसका शुक्र अदा करें, जो दौलत है उसका शुक्र अदा करें, जो मसाइल नहीं हैं उनका शुक्र अदा करें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तो बेशुमार नेमतें हैं, उसके एहसानात तो हम उतार ही नहीं सकते। जब अल्लाह ताला फरमाता है कि जो माँ 9 महीने अपने पास बच्चे को बर्दाश्त करती है उसका सारी उम्र तुम शुक्र अदा नहीं कर सकते, तो हम अपने रब्बुल आलमीन का कैसे शुक्र अदा कर सकते हैं। इसीलिए सूरतुल फातिहा में आयत शुरू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि कुल शुक्र कुल हम्द रब्बुल आलमीन के लिए है, परवरदिगार के लिए है तमाम आलमों के। कुल शुक्र कुल हम्द, तो हर चीज़ में हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करने की ज़रूरत है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे रिस्क में भी बरकत देगा, हमारी सेहत में भी बरकत देगा, हमारी दौलत में भी बरकत देगा, हमारी इज़्ज़त में भी इजाफ़ा करेगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के जितने करम हैं हम पे, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है, वलक़द कर्रमना बनी आदम, कि मैंने बनी आदम के ऊपर बहुत इज़्ज़त अता फरमाई बनी आदम को। तो बहुत कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इस दुनिया में भी अता किया है और आगे भी हमसे अता करने के वादे हैं, लेकिन हम शुक्र करने के बजाय हर वक्त शिकायत लेके बैठे रहते हैं कि अल्लाह ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, या इस बंदे के पास ये है और मेरे पास नहीं है। हम हसद में, जलन में, उसमें लगे रहते हैं, मुकाबले में, जबकि हम देखें कि अल्लाह ने हमें क्या अता किया। हम क्या थे? कुछ भी नहीं, एक नुत्फ़ा, और हम क्या होंगे कल? एक मट्टी का ज़र्रा। लेकिन अल्लाह ने उस नुत्फ़े को
اور اس مٹی کے ذرے کے بیچ میں ہمیں کیا سے کیا بنا دیا، اور ہم شکر کرنے کے بجائے اس کا کفر کرتے ہیں، کفران نعمت کرتے ہیں۔ ہمیں اتنی رحمتیں، اتنا کرم روزمرہ کی اپنی زندگی میں، صرف اپنے جسم میں جتنے آپ کے فنکشن چل رہے ہیں، جتنے لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، جتنے لوگ آپ کے لیے کام کرتے ہیں، یا جتنے لوگوں کے لیے آپ کام کرتے ہیں، اور اللہ نے آپ کو کروڑوں لوگوں سے بہتر رکھا ہے، لیکن ہم شکر ادا نہیں کرتے، اور اس کے بعد ہم ہر وقت کہتے ہیں کہ اللہ نے اس کو یہ دیا، ہمیں نہیں دیا۔ تو کمپیریزن کو چھوڑ دیں، اور آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ آپ کو اور دے گا، اللہ بڑھائے گا۔ یہی اللہ نے اپنی آیت میں فرمایا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شکر کرنے والے بندے کو پسند کرتا ہے، اور یہی ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا، جتنی دعائیں ہمیں سکھائی ہیں کہ شکر اور کل تعریف، الحمد للہ الذی اطعمنا و سقانا وجعلنا من المسلمین، شکر اور تعریف اس رب کی جس نے ہمیں کھانا کھلایا اور پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا، وجعلنا من المسلمین۔ تو اسی طرح جب آپ صبح سو کر اٹھتے ہیں رات سے، تو آپ دعا مانگتے ہیں، الحمد للہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور، کہ کل شکر، کل حمد اس رب کا جس نے ہمیں موت کے بعد زندگی دی، احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور، اور وہی اپنی طرف ہمیں جمع کرے گا قیامت کے دن۔ اسی طرح جب آپ واش روم سے باہر نکلتے ہیں تو آپ کی دعا، الحمد للہ الذی اذہب عنی اذی و عافانی، کہ کل شکر، کل حمد، الحمد للہ الذی اذہب عنی الاذی و عافانی، جو لے گیا ہماری گندگی ہم سے دور، ہماری تکلیف ہم سے دور، اور ہمیں عافیت عطا فرمائی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تو ہم شکر ادا ہی نہیں کر سکتے، پر ایٹ لیسٹ جتنا ہم کر سکتے ہیں اتنا تو ہم کریں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مخلوق کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا۔ تو ہمیں اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی شکریہ، تھینک یو اور مسکرا کے ان کا جواب دینے کی ضرورت ہے، نہ کہ ہم ہر وقت منہ بنا کے بیٹھے رہیں کہ جی اس نے یہ نہیں کیا، اس نے وہ نہیں کیا، تو ہم کبھی خوش نہیں ہوں گے۔ آج کی سائنس کی ریسرچ بھی یہ کہتی ہے کہ ڈوپامن اور سیروٹونن، اس بندے کے ہارمون زیادہ ریلیز ہوتے ہیں جو شکر گزاری کے ایٹیٹیوڈ پہ رہتا ہے، گریٹیٹیوڈ بک لکھتا ہے، جو اپنی گریٹیٹیوڈ ڈائری مینٹین کرتا ہے، کہ روز لکھتا ہے کہ اللہ نے اسے کیا کیا دیا اور اس کے پاس کیا کیا اچھی چیزیں ہیں، ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ، نہ کہ جو نیگیٹو مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھا رہے کہ یہ میرے پاس یہ نہیں ہے، اور وہ ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہے ہر کسی کو۔ تو وی نیڈ ٹو چینج، ہمیں اپنا طریقہ کار بدلنا پڑے گا، ایٹیٹیوڈ چھوڑ کے گریٹیٹیوڈ اپنانا پڑے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اللہ